रात का वक्त था, मौसम बेहद खुशगवार था। मैं अपने बंगले के लॉन में बैठा डिनर कर रहा था। मेरा मुलाजिम सलामू मेरे करीब ही बैठा था। सलामू चाचा, आज तो तुमने बहुत लजीज मुर्गी बनाई है। अब ये बताओ कि ये मुर्गी खुद लजीज थी या तुमने इसे पकाया लजीज है? मैंने मुस्कुरा कर इससे पूछा। शायद दोनों ही बातें हों सरकार। उसने भी हल्की सी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। वो एक पढ़ा लिखा आदमी था और अदब से कॉफ़ी लगाव रखता था, इसलिए मैं इससे इस तरह बातें कर लेता। वो मुस्कुराया। खाने से फारिग होने के बाद मैंने इससे कहा, चलो भाई सलामू चाचा, बस अब हम फ़ौरन रवाना हो जाते हैं। मैंने अपनी कलाई पर बंधी रेस्ट वॉच की तरफ देखा। 10 बज रहे थे। 10 बज रहे हैं, हम लोग 12:30-1 बजे तक हैदराबाद पहुंच जाएंगे। जी बिल्कुल, वो बोला। तुमने ज़रूरी सामान रख लिया है गाड़ी में? मैंने इसकी तरफ सवालिया निगाहों से देखा। जी जनाब। उसने इस बात में सर को जुम्बश दी। बस तो फिर ठीक है, थोड़ी देर बाद रवाना होते हैं। इस दौरान ज़रा चेक कर लो कि कोई चीज़ रखना भूल तो नहीं गए हो। मैंने कहा, बेहतर है जनाब, वो बोला और पलट कर ज़रा दूर खड़ी कार की तरफ चला गया। तकरीबन 20 मिनट बाद हम रवाना हो गए और आम अमूर पर बातचीत करने लगे। हमें सफ़र करते हुए 1 घंटा गुजर गया। आसमान पर चाँद अपनी पूरी आबोताब के साथ चमक रहा था। मैंने कार की खिड़की के शीशे नीचे गिरा रखे थे और खुशगवार और कुदरती हवा से लुत्फ़अंदोज़ होना चाहता था। सामने दूर तक नज़र आने वाली सड़क तेज़ी से कार के नीचे जा रही थी। अतराफ में मैदान और जंगल थे। अचानक मुझे सड़क के किनारे एक हसीन और जमील नौजवान लड़की खड़ी नज़र आई। इसके करीब ही एक कार खड़ी थी। मैंने अंदाज़ा लगाया कि इसकी कार में कोई ख़राबी हो गई है और वो मदद की तलबगार है। हमारी कार ज़रा आगे रुकी तो इसने हाथ से रुकने का इशारा किया और मैंने कार इसके करीब ले जाकर रोक दी। वो खिड़की पर झुकाई और मुतरन्नम आवाज़ में बोली, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं? जी फरमाइए, मैंने कहा। कार में यकीनन कोई ख़राबी हो गई है। जी हाँ, वो बोली। क्या मसला है? मैंने पूछा। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा, उसने परेशान कुल लहजे में जवाब दिया। आप ज़रा देख लें। ओके, मैं देखता हूँ, मैंने कहा और दरवाज़ा खोलकर कार से उतर आया। फिर मैं इसकी कार की तरफ चल पड़ा। उसने भी कदम बढ़ा दिए। मैंने इसकी कार का इंजन चेक किया, लेकिन चूँकि मैं कोई मैकेनिक नहीं था, जबकि इंजन में कोई पेचीदा खराबी थी, इसलिए मैं समझ ना सका। जितना कुछ मैं जानता था इसके मुताबिक तो सब कुछ किया था। माफ़ करना, मुझे इसकी खराबी समझ नहीं आ रही है। मैंने लड़की से कहा, आप लोग कहाँ तक जा रही हैं? मुझे हैदराबाद जाना है। क्या आप वहाँ तक जाएंगे? इसने पूछा। जी हाँ, हम लोग हैदराबाद ही जा रहे हैं, मैंने जवाब दिया। मैं खुद जवान था और गैर शादीशुदा था। दिल में किसी हसीना की तड़प उठती रहती थी, लेकिन कोई भी मेरे दिल को भाई ही नहीं थी। इस लड़की को देखकर ऐसा महसूस हुआ जैसे यही मेरे ख्वाबों की शहज़ादी है। अगर आप मुझे भी अपने साथ हैदराबाद ले चलें तो मैं ज़िंदगी भर आपकी मुश्किल रहूँगी। वो मुल्तजाना अंदाज में बोली। देखिए, ऐसी बातें ना करें, इंसान ही इंसान के बुरे वक्त में काम आता है। कल को मुझ पर भी बुरा वक्त आ सकता है। आप आइए मेरे साथ, मैंने अपनी कार की तरफ इशारा करके कहा और हम दोनों कार में बैठ के, वो पिछले नशिस्त पर थी, मैंने कार चला दी। आप रात के वक्त अकेली सफ़र कर रही थी? मैंने इससे कहा। जी नहीं, वो बोली। क्या मतलब? मैं चौंक गया। मेरे साथ मेरे वालिदैन भी थे, वो बस में चले गए हैं, इसने जवाब दिया। ओह, मैं कुछ समझा नहीं, मैंने कहा। दरअसल मैं अपने वालिद के साथ सफ़र कर रही थी। वो कुछ गुस्से के तेज़ हैं। हमारी आपस में कुछ बहस हुई तो इन्हें गुस्सा आ गया और वो मुझे छोड़कर बस में चले गए। मैं कार में रवाना हुई, लेकिन इत्तेफाक से कार ख़राब होगी, उसने बताया। इसकी बातें कुछ मशकूक थी। कोई जी शऊर बाप चाहे कितना ही गुस्से में हो, लेकिन अपनी जवान बेटी को इस तरह रात के वक्त वीरान सफ़र में छोड़कर नहीं जा सकता। मैंने इससे ये बात तो नहीं कही, लेकिन वो मेरे शक की जद में ज़रूर आ गई थी। मैंने कहा, ये तो अफसोसनाक बात है कि आपके वालिद आपको छोड़कर चले गए और फिर आपकी कार भी ख़राब हो गई। इसे किस्मत की सितम ज़रीफ़ी ही कहा जा सकता है। इसने एक गहरा सांस लेते हुए कहा। बहरहाल आप किस्मत को अच्छा भी कह सकती हैं कि आपको हमारी कार मिल गई। मैंने धीरे से कहा। जी हाँ, जी हाँ, वो जल्दी से बोली। नाम क्या है आपका? मैंने पूछा। नासरा, उसने बताया। कराची में रहती हैं या हैदराबाद में? कराची में।
किस इलाके में? डिफेंस में। रात में क्यों सफ़र कर रहे थे आप लोग? दरअसल हैदराबाद में मेरी फूफो रहती हैं, इनके लड़के का फ़ोन आया कि इनकी तबीयत बहुत ख़राब है, पापा इस वक्त रवाना हो गए, वो शुगर के मरीज़ भी हैं, इसलिए मैं भी इनके साथ रवाना हो गई, उसने बताया। घर के दीगर लोग नहीं चले आपके साथ? मैंने सवाल किया। अपने घर में हम 2 ही अफराद हैं, मेरा कोई भाई बहन नहीं है, वालदा का 10 साल कबल इंतकाल हो चुका है, इसने जवाब दिया। ये सुनकर अफसोस हुआ। मैंने कहा। वो खामोश रही। ज़रा देर बाद इसने कहा, आपका क्या नाम है? मेरा नाम साजिद है, मैंने जवाब दिया। क्या करती हैं आप? मेरा कारोबार है। किसी ख़ास काम से हैदराबाद जा रहे हैं? जी, कारोबारी दौरा है, कल वापस कराची चले जाएंगे। क्या आप लोग जिन, भूतों, चुड़ैलों पर यकीन रखते हैं? इसने अचानक मौजू बदल दिया, जिस पर मैं चौंक गया और मेरा जहन माजी में सुने हुए इन किस्सों की तरफ चला गया जिनमें मुख्तलिफ अंदाज में लोगों को भूत प्रेत मिलते रहे थे। मुझे नासरा पर शक हुआ कि वो भी कहीं खूनी चुड़ैल वगैरह तो नहीं है, लेकिन मैंने इस पर अपना शक जाहिर ना करते हुए इत्मीनान से जवाब दिया। मैं ऐसी बातों पर यकीन नहीं करता हूँ, लेकिन आपके यकीन ना करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हकीकत में ऐसी मखलूक का वजूद है, इसने ज़ोर देकर कहा। कहीं तुम भी तो कोई चुड़ैल नहीं हो? मैंने धीरे से हंसकर पूछा। ऐसा हो सकता है, वो पुरस्रार अंदाज में बोली। तो क्या हम दोनों तुम्हारे हाथों से मरने के लिए तैयार हो जाएं? मैंने पूछा। आपको मेरी बातों से डर नहीं लग रहा? उसने सवाल किया। नहीं, मैंने इत्मीनान से जवाब दिया। मौत तो एक ना एक दिन आनी है, तो फिर डरने की क्या बात है? वो एक गहरा सांस लेकर रह गई। काफ़ी देर गुजर गई, वो कुछ ना बोली। तब मैंने कहा, नासरा क्या बात है, खामोश क्यों हो? उसने कोई जवाब ना दिया। मैंने गाड़ी के अंदर लाइट ऑन की और तब मुझे वो बैक व्यू मिरर में सीट की पुश्त से टेक लगाकर सोती हुई नजर आई। ये तो सो गई है, मैंने गर्दन मोड़कर सलामत चाचा की तरफ देखते हुए कहा। जी जनाब, वो बोला। ज़रा इसके पैर देखो, कभी उल्टे तो नहीं हैं? सुना है चुड़ैलों के पैर पीछे की तरफ होते हैं, मैंने कहा। तो इसने ऊपर होकर पीछे सर करते हुए नासरा के पैरों का जायज़ा लिया और फिर वापस दुरुस्त होकर बैठते हुए बोला, जनाब पैर तो सही हैं। मैंने इस बात में सर हिलाते हुए हंकारा भरा और सोचने लगा कि आखिर ये पुरस्रार लड़की कौन है। तकरीबन 1 घंटे बाद वो जाग गई और बोली, ज़रा आगे जाकर गाड़ी रोक लेना। क्यों? मैंने फ़ौरन पूछा। सड़क से ज़रा दूर एक बड़ी इमारत है जो कि बहुत पुरानी है, हो सकता है कि मेरे वालिद वहाँ रुक गए हों, उसने जवाब दिया। वो वहाँ क्यों रुक सकते हैं? मैंने सवाल किया। दरअसल वो हमारी ख़ानदानी हवेली है, मेरे वालिद साहब को इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत और अकीदत है। हम लोग जब भी यहाँ से गुज़रते हैं तो वो ज़रूर इस हवेली में कुछ देर क़याम करते हैं। उसने कहा, ठीक है, मैं गाड़ी वहाँ ले चलूँगा। मैंने कहा, आप डरना नहीं, वहाँ कोई आसेब नहीं है। वो बोली, ये मैंने कब कहा है कि वहाँ आसेब होगा? मैंने कहा, मैं वैसे ही कह रही हूँ। वो बोली, असल में मैं ऐसी जगहों पर अक्सर आसेब होते हैं ना, तुम फिक्र ना करो, मैं वैसे भी किसी आसेब वासेब से नहीं डरता। मैंने कहा, आप तो बहादुर इंसान हैं। वो तारीफ़ी अल्फाज में बोली। फिर सलामों से मुखातब हुई, क्या आप भी बहादुर हैं? जी हाँ, मैं भी ऐसी बातों से घबराता नहीं हूँ, उसने जवाब दिया। बस तो फिर ठीक है, आप लोगों की मौजूदगी में मैं वहाँ तसल्ली से अपने वालिद साहब को ढूंढ सकूँगी, वो इत्मीनान भरी लहजे में बोली। एक बार फिर मेरे जहन में शुकूक व शुबहात सर उठाने लगे थे। मुझे यकीन सा होने लगा था कि नासरा कोई मावराई मखलूक है जो मैं किसी पुरस्रार हवेली में ले जाना चाहती है। एक बार तो मैंने सोचा कि वहाँ जाने से इनकार कर दूँ, लेकिन ये बात मेरी मर्दानगी के ख़िलाफ़ थी और फिर मैं अपनी इज़्ज़त का बड़ा ख्याल रखता था। अगर मैं इनकार करता तो सलामों के सामने मेरी सारी इज़्ज़त खाक में मिल जाती। हाँ, मैंने इस्लामों से भी राय लेना ज़रूरी समझा कि वो वहाँ जाना चाहता है या नहीं। अगर वो इनकार करता तो मेरे पास भी ना जाने का जवाब बन सकता था। सोचा कि कार से उतर कर इससे बात कर लूँ, बस इस दरख्त के साथ से अंदर मोड़ लें। नासरा ने सड़क की दाएं जानिब इशारा करते हुए कहा। ठीक है, मैंने इस बात में सर हिलाया। वो इत्मीनान से बैठ गई और फिर मैंने इसकी बताई हुई जगह से गाड़ी मोड़ ली। यहाँ कच्चा नाहमवार रास्ता बना हुआ था। तकरीबन 10 मिनट बाद मुझे दूर शिकस्ता और देव हैकल इमारत नज़र आई। इससे कबल कि मैं नासरा से पूछता कि क्या वही हवेली इसकी है,
وہ سابقہ انداز میں اس عمارت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پرجوش لہجے میں بولی، وہ ہے ہماری وہ حویلی۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا۔ پھر میں نے اس عمارت کے سامنے جا کر کار روک دی۔ ہم تینوں کار سے اتر آئے۔ ناصرہ حویلی کی طرف جائزہ لینے والی نظروں سے دیکھنے لگی۔ میں اور سلامو اس سے ذرا فاصلے پر تھے۔ میں نے منہ کا غنیمت جان کر سلامو سے سرگوشی کی، سلامو اب کیا ہمیں حویلی میں جانا چاہیے؟ جی ضرور، وہ بھی میری طرح آہستہ سے بولا۔ اب میرے پاس حویلی میں نہ جانے کا کوئی جواز نہیں تھا۔ اسی وقت ناصرہ نے گردن موڑ کر ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہا، آئے نا آپ لوگ؟ ہاں ہاں چلو چلو، میں نے کہا، اور ہم تینوں نے حویلی کی طرف قدم بڑھا دیے۔ کچھ ہی دیر بعد ہم حویلی کے لکڑی کے بنے ہوئے صدر دروازے پر پہنچ گئے۔ ناصرہ نے ایک پٹ کو دھکیلا، وہ اندر کی طرف خوفناک چڑچڑاہٹ کے ساتھ کھلتا چلا گیا۔ مجھے اندر کا منظر نظر آیا۔ وہاں ویرانی ہی ویرانی تھی۔ سامنے وسیع میدان تھا جس میں جا بجا درخت لگے ہوئے تھے۔ نیچے زمین پر جگہ جگہ کھدرو گھاس اگی ہوئی تھی۔ میں نے سوچا کہ ناصرہ کوئی بدرو بھی ہو سکتی ہے جو ہمیں گھیر کر یہاں لے آئی ہے، کیونکہ میں ایسے بے شمار واقعات سن چکا تھا جن میں کوئی بدرو خوبصورت لڑکی کے روپ میں لوگوں کو گھیر کر لے جاتی تھی اور پھر ان کا خون پی جاتی تھی۔ لیکن بہرحال ابھی میں ہمت ہارنے پر تیار نہیں تھا۔ میں یہی سوچ رہا تھا کہ موت کا ایک وقت مقرر ہے، اور اگر ہماری موت یہاں لکھی ہے تو پھر کوئی ہمیں بچا نہیں سکتا۔ آئیے آئیے، اندر آ جائیے آپ لوگ۔ ناصرہ نے اندر آنے کا اشارہ کرتے ہوئے ہم سے کہا۔ ہاں ہاں ضرور، چلو، سلامو چاچا بولا، اور ہم دونوں ناصرہ کے پیچھے چل دیے۔ ذرا ہی دیر بعد ہم حویلی کے وسط میں آ گئے۔ ڈیڈی، ابو، پاپا، ناصرہ بولتی رہی لیکن کوئی جواب نہ آیا۔ میرا خیال ہے کہ تمہارے ڈیڈی یہاں نہیں ہیں، میں نے اس سے کہا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ واپس چلنے کا کہے، میں خود واپسی کا کہہ کر سلامو چاچا یا اس کی نظروں میں خود کو نیچا ثابت نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ یہاں ہو سکتے ہیں، ناراضگی کی وجہ سے جواب نہیں دے رہے ہوں گے۔ آؤ نہیں انہیں ڈھونڈتے ہیں، اس طرف آ جاؤ۔ اس نے برآمدے کی طرف اشارہ کیا۔ ذرا ہی دیر بعد ہم برآمدے میں آ گئے۔ یہاں روشنی کم تھی۔ ناصرہ نے ایک کمرے کے دروازے پر ہاتھ مارا جو چڑچڑاہٹ کے ساتھ اندر کی طرف کھل گیا۔ اس وقت سلامو چاچا نے ٹارچ روشن کر کے اس کی روشنی کمرے کے اندر ڈالی۔ کمرہ خالی تھا۔ ڈیڈی، پاپا، ابو، ناصرہ نے کمرے کے اندر جاتے ہوئے پکارا، پھر پلٹ کر بولی، ذرا اندر آ کر ٹارچ کی روشنی ڈالیں۔ سلامو چاچا آگے بڑھنے لگا تو میں نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر رکتے ہوئے کہا، لاؤ ٹارچ مجھے دو۔ میں اس سے ٹارچ لے کر کمرے میں آ گیا۔ اس وقت اندر سے زوردار پھڑپھڑاہٹ کے ساتھ کچھ چمگادڑیں ہمارے سروں پر سے اڑتی ہوئی باہر چلی گئیں۔ ایک چمگادڑ کا پر زور سے میرے کان سے ٹکرا گیا۔ میں نے ٹارچ کی روشنی کمرے میں ڈالی لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ آؤ واپس چلو، یہاں تو کوئی نہیں ہے، میں نے ناصرہ سے کہا۔ ہم دونوں کمرے سے باہر آ گئے۔ ذرا ہی دیر میں ہم نے اس برآمدے کے سارے کمرے دیکھ ڈالے لیکن وہاں ناصرہ کے ڈیڈی نہیں ملے۔ اوہ، ناصرہ نے بے بسی سے ایک گہرا سانس لیا۔ نہ جانے کیوں چلے گئے ہیں وہ۔ اس نے سامنے دوسرے برآمدے کی طرف اشارہ کیا۔ آؤ اب ان کمروں میں دیکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے چلو، میں نے کہا۔ ہم تینوں دوسرے برآمدے میں آ گئے اور یہاں بھی کمروں میں ناصرہ کے ڈیڈی کو تلاش کرنے لگے۔ اب یہ آخری کمرہ ہی رہ گیا ہے، میں نے ناصرہ سے کہا۔ ہاں، پھر ہم گودام وغیرہ میں بھی انہیں تلاش کر لیں گے، وہ بولی۔ میں خاموش رہا۔ میں اور وہ کمرے میں داخل ہوئے۔ میں نے ٹارچ کی روشنی وہاں ادھر ادھر ڈالی تو ایک کونے میں مجھے ایک ادھیڑ عمر آدمی سکڑا سمٹا بیٹھا نظر آیا۔ اوہ ڈیڈی، مجھے یقین تھا کہ آپ یہیں ہوں گے، ناصرہ پرجوش انداز میں کہتے ہوئے اپنے ڈیڈی کی طرف بڑھی اور ان کے سامنے جا کر کھڑی ہوگی۔ میں تم سے بات نہیں کروں گا، ڈیڈی نے ناراضگی کے ساتھ کہا۔ غصہ تھوک دے ڈیڈی، ناصرہ بولی۔ ایک ہی صورت ہے کہ تم بات مان جو، وہ بولی۔ لیکن ڈیڈی وہ الجھن کا شکار ہوگی۔ اگر تم میرے لیے انسانی خون کا بندوبست کر سکتی ہو تو ٹھیک ہے، نہیں تو یہاں سے جا سکتی ہو، وہ بولے تو خوف کی ایک لہر نے میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ پیدا کر دی۔ مجھے یقین ہو گیا کہ یہاں کوئی ماورائی چکر چل رہا ہے۔ ڈیڈی، آج سمجھنے کی کوشش کریں، مجھے کچھ نہیں سننا۔ اگر تم میری بات نہیں مانتی تو یہاں سے جا سکتی ہو۔ یہ سب کچھ میں تمہارے لیے ہی کر رہا ہوں، تمہارے زندگی بچانے کے لیے، وہ بولے۔ لیکن ڈیڈی، میری زندگی کو کوئی خطرہ نہیں ہے، میں ٹھیک ٹھاک ہوں، ناصرہ بولی۔ نہیں، اگر میں نے خون نہیں پیا تو سارا کھیل بگڑ جائے گا، وہ بولا۔ کچھ نہیں بگڑے گا، میں ٹھیک ہوں، آپ میرے ساتھ چلیں، ناصرہ سمجھانے والے انداز میں بولی۔ نہیں، بس تم جاؤ، میں یہیں ٹھیک ہوں۔
ڈیڈی نے کہا اور پھر کھوئے کھوئے انداز میں بولے، رات آہستہ آہستہ ڈھلتی جا رہی ہے، اگر یہ رات ڈھل گئی تو نہ جانے کیا ہو جائے گا۔ پھر اچانک وہ مشتعل ہو کر زمین پر مکے مارنے لگے۔ مجھے خون چاہیے، خون، انسانی خون، انہیں ذرا سنبھالیں آپ پلیز، ناصرہ نے مجھ سے درخواست کی۔ صورتحال کچھ عجیب سی بن رہی تھی، میرے ذہن میں مختلف خیالات جنم لے رہے تھے۔ مجھے تو یقین ہو چلا تھا کہ سلامو چاچا میری زندگیاں خطرے میں ہیں۔ کسی بھی لمحے ناصرہ اور اس کے ڈیڈی کی طرف سے کسی خون کی حقیقت سامنے آ سکتی تھی۔ کبھی امکان یہ تھا کہ وہ دونوں بدروہی ہیں اور کوئی ڈرامہ رچا کر ہم دونوں کو موت کے گھاٹ اتار دیں گے۔ میں آگے بڑھا تاکہ ناصرہ کے ڈیڈی کو سنبھال سکوں، لیکن میرے ذہن میں یہ خیال تھا کہ میں جیسے ہی انہیں ہاتھ لگاؤں گا کوئی ایسی بات ہو جائے گی جو میرے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے۔ میں نے انہیں پکڑ لیا لیکن کچھ نہ ہوا۔ مجھے کچھ حوصلہ ہوا، میں نے انہیں سنبھالنے کی کوشش کی شروع کر دی۔ میں کافی طاقتور تھا لیکن جب کہ وہ مجھ سے بہت کمزور تھے، لیکن اس وقت مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے ان کے اندر مجھ سے کئی گنا زیادہ طاقت ہے۔ بالآخر نڈھال ہو کر میرے بازوؤں میں جھول گئے۔ انہیں اٹھا کر لے چلیں پلیز، ناصرہ نے ایک بار پھر مجھ سے درخواست کی۔ میں نے جھک کر اس کے ڈیڈی کو اپنے کاندھوں پر لاد دیا۔ ہم لوگ کمرے سے باہر آ گئے۔ چلیں اب یہاں سے جلدی نکل چلیں، ناصرہ بولی۔ ہم لوگ تیزی سے چلنے لگے۔ ذرا ہی دیر بعد ہم عمارت سے باہر آ گئے۔ پھر میں نے ناصرہ کی ڈیڈی کو کار کی پچھلی نشست پر لٹا دیا۔ ان پر بھی اب بھی غشی طاری تھی۔ ناصرہ ان کے ساتھ ہی بیٹھ گئی۔ چلیں اب اس علاقے سے جلد از جلد دور ہو جائیں، ناصرہ بولی۔ میں نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ حسب سابق سلامو چاچا میری برابر والی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ میں نے کار اسٹارٹ کر کے تیزی سے چلا دی۔ اسی وقت دائیں جانب سے نکل کر ایک ادھیڑ عمر شخص سڑک کے وسط میں آ کھڑا ہوا۔ اس کا حلیہ عملیات وغیرہ کرنے والوں جیسا تھا۔ اس نے لمبا کالا چوگا پہن رکھا تھا۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال لمبے لمبے تھے۔ اس کے گلے میں مختلف موتیوں کی مالائیں لٹک رہی تھی۔ ہاتھوں میں دانت تھی اور دیگر اقسام کے کڑے نظر آ رہے تھے۔ اوہ تو آ ہی گیا، ناصرہ پریشانی سے بولی۔ کون ہے یہ؟ میں نے جلدی سے پوچھا۔ یہ ایک خطرناک عامل ہے، اس نے جواب دیا۔ میں اس دوران کار روک چکا تھا۔ میں نے کہا اب کیا کرنا ہے؟ اس کے اوپر گاڑی چڑھا دوں؟ وہ بولی۔ کیا؟ میں چونک گیا۔ ہاں، اگر ایسا نہ کیا تو یہ ہمیں مارنے کی کوشش کر سکتا ہے، اس نے کہا، لیکن اس طرح تو یہ مارا جائے گا اور اس کے قتل کے الزام میں ہم لوگ۔ جلدی کرو، وہ منتر پڑھ رہا ہے، اگر اس نے منتر مکمل کر لیا تو ہم سب کو ایک ہی پھونک مار کر بالکل بے بس کر دے گا۔ ہم لوگ بالکل جام ہو کر رہ جائیں گے، چاہتے ہوئے بھی حرکت نہ کر سکیں گے۔ جلدی کرو، گاڑی اس پر چڑھا دو، وہ پریشان لہجے میں بولی۔ وہ ہم سب کو مار ڈالے گا، جلدی کرو۔ میں نے سوچا کہ جس طرح وہ بتا رہی ہے اگر ویسا ہو گیا تو پھر عامل کے ہاتھوں ہماری موت واقع ہو سکتی ہے۔ اس لیے میں نے اپنی زندگیاں بچانے کے لیے کار کے ایکسیلیٹر پر دباؤ ڈال دیا۔ کار کے ٹائر چرچرائے اور کار ہوا کی طرح آگے بڑھی۔ ذرا ہی دیر بعد کار اس عامل کے اتنی قریب پہنچ گئی کہ اس کے بچنے کے امکانات نہ رہے، لیکن وہ بجلی کی تیزی کے ساتھ فضا میں کسی گیس کے غبارے کی طرح بلند ہو گیا اور کار اس کے نیچے سے گزرتی چلی گئی۔ بس اب تیزی سے گاڑی چلاؤ، ابھی 5 منٹ تک وہ واپس زمین پر نہیں اترے گا اور اس دوران وہ ہمارے خلاف کچھ کر بھی نہیں سکتا ہے، ناصرہ نے جلدی کہا اور میں کار کی رفتار بڑھاتا ہی چلا گیا۔ میں تیز رفتاری سے ڈرائیونگ کرتا رہا اور تقریباً 20 منٹ گزر گئے۔ ٹھیک ہے، اب رفتار مناسب کر لو، اب ہمیں اس کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں ہے، ناصرہ نے کہا تو میں نے کار کی رفتار کم کر لی۔ یہ سب کیا ہے آخر؟ کیا تم مجھے بتانا پسند کرو گی؟ میں نے بیک ویو مرر دیکھتے ہوئے ناصرہ سے پوچھا۔ کار میں اندھیرا ہونے کی وجہ سے وہ مجھے غیر واضح طور پر نظر آ رہی تھی۔ تم حیدر آباد ہمارے گھر چلو، میں تمہیں ساری حقیقت بتا دوں گی، وہاں بھی ہمارا اپنا ایک چھوٹا سا گھر ہے، اس نے جواب دیا۔ کچھ تو بتاؤ بھی، میں نے اصرار کیا۔ اس وقت مشکل ہے، وہ بولی۔ آخر کیوں؟ کوئی وجہ ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ تم مجھے دھوکہ دے رہی ہو، ایسا نہیں ہے تو پھر کچھ تو بتاؤ۔ جہاں اتنا صبر کیا ہے وہاں تھوڑا بہت مزید صبر کر لو۔ ہاں، یہ میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ میں تمہیں دھوکہ نہیں دے رہی ہوں، وہ بولی۔ اس کے لہجے سے میں یقین نہیں کر سکتا تھا کہ وہ سچ بول رہی ہے، کیونکہ اس کا لہجہ کچھ کھوکھلا سا تھا۔ میں نے اسے دباؤ میں لینے کے لیے کہا، اگر تم مجھے کچھ نہیں بتاؤ گی تو میں تمہیں اور تمہارے ڈیڈی کو یہیں اتار دوں گا، یہ تمہیں مہنگا پڑے گا۔ اس نے گرا کر دھمکی دی۔ تو تم مجھے دھمکی دے رہی ہو؟ میں ذرا مشتعل ہو گیا۔
ہاں یوں ہی سمجھ لو، وہ بے خوفی سے بولی۔ اوکے، میں نے کہا اور گاڑی روک لی۔ چلو اب اتر جاؤ گاڑی سے، سیدھی طرح گاڑی چلاؤ۔ اس نے تحکمانہ انداز میں کہا۔ نہیں چلاؤں گا، میں اڑ گیا۔ تمہیں چلانی پڑے گی گاڑی، میں 3 تک گنوں گی، اگر تم نے گاڑی نہ چلائی تو پھر تم دیکھنا کہ کیا ہوتا ہے۔ 1، اس نے گنتی گنی۔ میں نہیں چلاؤں گا گاڑی، میں نے ذرا غصے سے کہا۔ 2، وہ آگے بڑھی۔ کچھ بھی کر لو گاڑی نہیں چلے گی، میں نے کہا۔ 3، اس نے گنتی مکمل کی اور پھر اجنبی زبان میں کچھ بولی۔ اسی لمحے میری گال، کان اور سر کے کچھ حصے پر زوردار ضرب لگی۔ چلاؤ گاڑی، وہ خون خوار انداز میں بولی۔ میرے حکم پر ایک بدرو نے تمہیں تھپڑ مارا ہے، اگر خیریت چاہتی ہو تو فوراً چلاؤ گاڑی، نہیں تو میں بدرو کو تمہارا خون پینے کا حکم دے دوں گی۔ مجھے اندازہ ہو گیا کہ اب اس کا حکم مانے بغیر چارہ نہیں ہے، اس لیے میں غصے سے ایک گہرا سانس لے کر رہ گیا اور میں نے گاڑی چلا دی۔ لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے ہیں۔ اب اگر تم اپنی اور اپنے ساتھی کی زندگی چاہتے ہو تو جیسا میں کہتی ہوں ویسا ہی کرو۔ فی الحال سیدھے حیدرآباد چلو اور وہاں پہنچ کر کوئی چالاکی دکھانے کی کوشش نہ کرنا ورنہ مارے جاؤ گے، اس نے گرا کر کہا۔ میں غصے سے دل ملا کر رہ گیا۔ سفر خاموشی سے کٹتا رہا اور بالآخر ہم حیدرآباد کی حدود میں داخل ہو گئے۔ اس طرف چلو، اس نے ایک سڑک کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے گاڑی اس طرف ڈال دی۔ وہ مجھے ہدایات دیتی رہی اور میں گاڑی چلاتا رہا۔ بالآخر ایک محلے میں پہنچ کر اس نے کہا، بس اس گلی کے دائیں جانب والے آخری مکان کے سامنے گاڑی روک لینا۔ چلو اب تم دونوں میرے ڈیڈی کو گھر کے اندر لے چلو۔ وہ بولی۔ ہم لوگ گاڑی سے اتر آئے۔ سلامو چاچا اور میں نے ناصرہ کو ڈیڈی کو اٹھا لیا جو کہ بالکل بے ہوش ہو چکے تھے۔ اس دوران ناصرہ نے مکان کا تالا کھول کر دروازہ بھی کھول دیا تھا۔ ہم لوگ گھر کے اندر داخل ہو گئے۔ اس طرف آ جاؤ، ناصرہ نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ کچھ دیر بعد ہم سب ایک کمرے میں آ گئے۔ وہاں موجود ایک آرام دہ بیڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ناصرہ نے کہا، ڈیڈی کو وہاں لٹا دو۔ ہم نے اس کی ہدایت پر عمل کیا۔ بس اب تم لوگ وہاں بیٹھ جاؤ۔ اس نے ذرا دور دیوار سے لگے صوفے کی طرف اشارہ کر کے ہم سے کہا اور ہم دونوں وہاں بیٹھ گئے۔ اس نے اپنے ڈیڈی کی ٹانگیں اور بازو ہلا جلا کر انہیں ٹھیک کر کے لٹایا اور پھر ایک کرسی پر بیٹھ کے اس نے زیر رب بڑبڑانا شروع کر دیا اور پھر اس نے اپنے ڈیڈی پر پھونک ماری۔ یہی عمل اس نے 3 مرتبہ کیا اور غور سے ڈیڈی کو دیکھنے لگی۔ ذرا ہی دیر بعد انہوں نے آنکھیں کھول دی۔ ناصرہ نے اطمینان کا سانس لیا۔ اس کی ڈیڈی نے سر کو جنبش دے کر اس کی طرف دیکھا اور نحیف آواز میں بولے، خون، انسانی خون چاہیے مجھے۔ ناصرہ نے ایک بار پھر بڑبڑانا شروع کر دیا اور پہلے کی طرح ان پر 3 مرتبہ پھونکیں ماری۔ آہ آہ آہ، پانی پانی، اس کے ڈیڈی نے کراتے ہوئے کہا۔ ناصرہ نے گردن موڑ کر میری طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح سرخ ہو رہی تھی۔ ایک جانب موجود ٹیبل کی طرف اشارہ کر کے اس نے مجھ سے کسی درندے کی طرح گراتی آواز میں کہا، ایک گلاس پانی دو وہاں سے۔ میں تیزی سے اٹھا اور میز پر موجود جگ میں سے ایک گلاس میں پانی انڈیل کر فوراً ناصرہ کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے گلاس اس کی طرف بڑھا دیا جسے اس نے فوراً پکڑ لیا اور آگے ہو کر اپنے ڈیڈی سے بولی، لے ڈیڈی پانی پینے۔ پھر اس نے ان کا سر اوپر کر کے احتیاط کے ساتھ انہیں پانی پلایا اور ان کا سر واپس تکیے پر رکھ کر گلاس مجھے دے دیا۔ میں گلاس واپس میز پر رکھ کر اپنی جگہ آ کر بیٹھ گیا۔ ناصرہ کچھ بڑبڑانے لگی اور پھر اس نے ذرا آگے ہو کر اپنے والد پر پھونک ماری۔ انہیں ایک زوردار جھٹکا لگا جیسے کرنٹ لگ گیا ہو۔ وہ ذرا تڑپے اور پھر بے حرکت ہو کر رہ گئے۔ آہ آہ، جگدیش مجھے بچا لو جگدیش، وہ کراتے ہوئے بولے۔ جگدیش اب آپ کو نہیں بچا سکتا اس لیے کہ عامل بھگوان داس نے اسے بے بس کر دیا ہے۔ ناصرہ نے ان سے کہا، اوہ یہ بھگوان داس کہاں سے آ گیا درمیان میں؟ وہ تکلیف سے بھرپور آواز میں بولے، میں نے اس سے رابطہ کیا تھا، ناصرہ نے بتایا۔ اوہ کیوں، آخر کیوں؟ وہ تو بڑا خطرناک آدمی ہے، وہ بولے۔ وہ خطرناک نہیں بلکہ اچھا آدمی ہے۔ خطرناک تو جگدیش ہے جس نے آپ کو اس حال میں پہنچا دیا ہے، ناصرہ نے قدرے تلخی سے کہا۔ نہیں، وہ اچھا آدمی ہے، وہ بس بے بس انداز میں بولے۔ ناصرہ بے بسی سے ایک گہرا سانس لے کر رہ گئی لیکن ساتھ ہی اس کے تاثرات میں اشتعال کا عنصر بھی نمایاں لگا۔ مجھے خون چاہیے، انسانی خون، مجھے خون چاہیے۔ کچھ ہی دیر بعد ناصرہ کے ڈیڈی نے تڑپتے ہوئے کہا۔ ناصرہ ادھر غور سے دیکھتی رہی۔ انہوں نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن بے ہوش ہو کر واپس لیٹ گئی اور گہرے سانس لینے لگے جیسے بہت تھک گئی ہوں۔ رات ڈھلتی رہی اور ناصرہ کے ڈیڈی بار بار انسانی خون طلب کرتے رہے۔
बिलाखिर सुबह हो गई। तब नासरा ने एक गहरा सांस लिया और गर्दन मोड़कर मेरी तरफ देखते हुए कहा, अब सारे खतरात टल चुके हैं। कैसे खतरात? आखिर मामला क्या है? मैंने इससे दरियाफ्त किया। ये 3 दोस्तों की कहानी थी। उसने एक गहरा सांस लेकर पुरख्याल अंदाज में कहा, आज से 10 साल कबल इस कहानी का आगाज हुआ था। मेरे वालिद जगदीश और भगवान दास ने ज़मीन में दफन एक बड़े ख़जाने के लिए एहतियात शुरू कर किए थे। तीनों पुराने दोस्त और अच्छे आमिल थे। इस वक्त मैं 15 साल की थी। इनमें से जगदीश की नीयत खराब हो गई। ये वही जगदीश था जो सड़क पर हमारी कार के सामने आ गया था। उसने मेरे वालिद और भगवान दास को धोखा दिया, लेकिन बज़ाहिर वो इनका दोस्त ही बना रहा। साथ ही इसकी नीयत मुझ पर भी खराब हो गई। उसने मेरे वालिद को इंसानी खून का आदी बना दिया और गुज़श्ता रात इनकी ज़िंदगी की आखिरी रात हो सकती थी। भगवान दास अच्छा मुखलिस आदमी था। उसे मेरे वालिद से भी हमदर्दी थी। इन्हें अंदाज़ा हो गया था कि जगदीश की नीयत खराब हो गई है। उन्होंने इससे बात की तो वो मुश्तइल हो गया और यूं इनके दरमियान सर्द जंग छिड़ गई। भगवान दास ने मुझ पर कुछ अमलियात करके जगदीश से काफ़ी हद तक महफूज बना दिया और फिर इन दोनों की जंग चलती रही। हत्ता कि जगदीश ने मेरे वालिद को रास्ते से हटाने का हतमी फ़ैसला कर लिया, जिसके लिए इसने गुज़श्ता रात मुंतखब की थी। यूं रात के होते ही वालिद साहब की तबीयत ख़राब हो गई। वो होशो हवास में ना रहे और बिलाखिर गाड़ी लेकर निकलने लगे, तो मैं भी इनके साथ रवाना हो गई। इस दौरान जगदीश ने इन्हें मारने की कोशिशें शुरू कर दी। इधर भगवान दास एक वीराने में अमलियात कर रहे थे। उन्होंने कहा था कि गुज़श्ता रात हम सब पर भारी हो सकते हैं। जगदीश और इनका सख्त तरीन मुकाबला होगा। जगदीश मुझे और मेरे वालिद को मारने की भरपूर कोशिश करेगा, लेकिन अगर सुबह हो गई तो जगदीश सूरज की पहली किरण फूटते ही दिल फट जाने की वजह से मर जाएगा। उसने एक गहरा तसल्ली आमेज सांस लिया और सिलसिला कलाम जारी रखते हुए बोली, बस अब मुझे भगवान दास का इंतज़ार है। तकरीबन 1 घंटे बाद कॉल बेल बजी। नासरा तेज़ी से उठकर कमरे से बाहर चली गई और जब वो वापस आई तो इसके साथ जगदीश के हुलिये वाला एक आदमी था। नासरा ने इसकी तरफ इशारा करके मुझसे कहा, ये भगवान दास जी हैं। भगवान दास ने मुस्कुराकर सलामू चाचा और मुझसे हाथ मिलाया। फिर नासरा के वालिद का जायज़ा लिया और नासरा से बोला, बस अब फ़िक्र रहो, बेफिक्र रहो, इन्हें जल्द होश आ जाएगा। अब खतरे वाली कोई बात नहीं है। जगदीश अपने इंजाम को पहुंच चुका है। वो दोनों बैठ के, नासरा तुमने तो हमें रात में डरा ही दिया था। मैं तो ये समझ रहा था कि तुम खुद कुचड़े लो और हमारा खून पी जाओगी। मैंने नासरा से कहा, दरअसल रात में जगदीश अपने अमलियात कर रहा था, इसलिए नासरा के ज़ेर पर असरात हो रहे थे, जबकि मैं जगदीश का मुकाबला कर रहा था। जब तक जगदीश के असरात होते तो नासरा अजीबो गरीब बातें और हरकतें करने लगती होगी, और जब मैं जगदीश के असरात ख़त्म करता तो ये ठीक हो जाती होगी। बहरहाल इस लड़की ने बड़ी हिम्मत से काम लिया और अपने वालिद की ज़िंदगी को बचाने के लिए अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डाला। बिलाखिर कामयाबी ने हमारे कदम चूम लिए। भगवान दास ने मुझसे कहा, ज़रा ही देर बाद नासरा के डैडी को होश आ गया। भगवान दास ने इनसे कहा, अब तुम बिल्कुल ठीक हो, उठ कर नहा धो लो और फिर हम नाश्ता करेंगे। कुछ ही देर बाद हम सब नाश्ते की मेज़ पर थे। नासरा, इसके वालिद और भगवान दास हमारे ताउन का शुक्रिया अदा कर रहे थे। मैंने मौका गनीमत जाना और नासरा के डैडी से बोला, मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ। अरे बोलो बेटा, क्या बात है? दरअसल मैं इस दुनिया में अकेला हूँ। मेरा अपना बंगला और बड़ा कारोबार है। अगर आप मुनासिब समझे तो मैं झिझक गया और मज़ीद कुछ ना कह पाया। क्या नासरा को बीवी बनाना चाहते हो? भगवान दास ने केतली में से चाय उंडेलते हुए मेरी तरफ देखा। जी हाँ, मैंने फ़ौरन जवाब दिया। इस वक्त मेरी नज़र नासरा पर पड़ी। हमारी आंखें चार हुई। इसके चेहरे पर हया की सुर्खी आ गई थी। उसने नज़रें झुका ली। भाई नासरा मेरी भी बेटी है, इसलिए मैं तुम्हारी दरख्वास्त कबूल करता हूँ, भगवान दास ने मुझसे कहा। मैंने सवालिया निगाहों से नासरा के डैडी की तरफ देखा। वो मुस्कुराकर बोले, भगवान दास और मुझे तो ये रिश्ता कबूल है, बस नासरा से पूछना है। उन्होंने नासरा की तरफ देखा जो सर झुकाए हुए थी। नासरा बेटी, तुम्हारी क्या राय है? वो नज़रें नीची करके किनकारते हुए बोली, मुझे भी कबूल है। और फिर वो तेज़ी से उठकर वहाँ से जाने लगी। मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। हाँ तो डियर व्यूअर्स, आपको आज की वीडियो कैसी लगी है? उम्मीद है बहुत पसंद आई होगी, इसलिए वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को जाने से पहले ज़रूर सब्सक्राइब कर दो, ताकि आगे भी मैं आपके लिए ऐसी पूरी सरार और डरावनी कहानियाँ लेकर आ सकूँ। तो अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में याद रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है। ओके, अल्लाह हाफिज़।